यकीनन इतनी ईमानदारी के साथ पिछले 3 साल से मैं जहाँ पर भी जितना हो सकता है, मैं ये दावा नहीं करता हूँ कि मैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या सांसद खासदार बनने के बाद है तो मैंने हर मसले को हल कर दिया हूँ करके उसमें बहुत सालों का बैकलॉग था इस शहर के अंदर, हमारी गलियों के अंदर, हमारी बस्तियों के अंदर कोई पलट के देखता नहीं था। और यकीनन इसलिए नहीं देखता था कि इस कौम को एक रबर स्टैम्प की तरह इस्तेमाल किया जाता था। इलेक्शन के वक्त कोई आता था, वोट मांगता था और वोट लेने के बाद वो दोबारा कभी पलट के आता नहीं था। तो यही वजह है कि गरीब बस्तियों की हालत आज अगर हम देखें तो ना वहाँ पर पानी का निज़ाम है, न रास्ते बने हुए थे, न लाइट है, न ड्रेनेज का मसला है। तो इतने सालों का बैकलॉग निकालना मेरे लिए 3 साल में मुमकिन नहीं था। मैं 5 साल इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि 2 साल शुरुआत के जो थे 21 और 22 वो कोरोना के अंदर चले गए थे, तो इस वजह से वो 2 साल पूरे ज़ाया हुए। लेकिन बचे हुए 3 साल के अंदर जितना ईमानदारी के साथ कोशिश कर सक रहे थे, फंड इतना होता है और मांगने वाले पूरे ज़िले के होते हैं, उसमें तो आप मेरी दिक्कत भी समझ सकते हैं कि और हुकूमत ने हर मोड़ के ऊपर कुछ न कुछ रुकावटें पैदा करने की कोशिश की। उनकी मंशा, उनकी सोच ये थी कि अगर इस सांसद को, इस खासदार को अगर हमने फंड देते रहे तो ये लोगों के काम करेगा और लोगों के काम करेगा तो लोग फिर दोबारा इसे चुनकर देंगे। तो हर लेवल के ऊपर हर पार्टी ने है तो कहीं ना कहीं रुकावटें डालने की कोशिश की, लेकिन इसके बावजूद भी जितना जम सकता था उतना निकाले, जितना कर सकते थे उतना करे है। और यकीनन आज जिस तरह से मौलाना साहब ने बताए है कि आज जिस तरह के दौर से हम गुजर रहे हैं, शायद आपको इस बात का अंदाज़ा नहीं होगा कि आने वाला वक्त कैसा होने वाला है करके। जो हुकूमतें आज जिस गुरूर के अंदर, जिस अकड़ के अंदर है और एक कौम को ख़ास तौर से निशाना बनाया जा रहा है। अगर आप देखेंगे कि एक स्टेट के अंदर यूसीसी जब लागू किया गया तो उन्होंने सबको छोड़ दिया, किसी और को उसके अंदर शामिल नहीं किया, सिर्फ मुसलमानों को यूनिफॉर्म सिविल कोड के अंदर उन्होंने टारगेट किया। और अभी कुछ दिन पहले एक और ऐसा कानून लेकर आया गया है एक स्टेट के अंदर कि जहां पर हमारी शादियों का सर्टिफिकेट जो आज हमारे काजी साहब इशू करते हैं, ये उनके पास से ये इख्तियार छीने जा रहे हैं और ये इख्तियार उनके पास से छीन कर गवर्नमेंट के हवाले किए जा रहे हैं। यानी कि आज जो काजी जो हमें निकाह करवाते हैं, जो सर्टिफिकेट वक्फ बोर्ड के जरिए इशू किए जाते हैं, ये पूरे इख्तियार निकाले जा रहे हैं। एक ऐसी कोशिश और एक ऐसी साजिश हो रही है कि वक्फ की जितनी भी ज़मीन इस मुल्क के अंदर है वो पूरी ज़मीन वक्फ में से खींचकर रेवेन्यू डिपार्टमेंट के हवाले कर दी जाएगी। तो ये कानून पूरे बन के तैयार है, सिर्फ उन्हें आंकड़ा चाहिए। एक मरतबा उन्हें आंकड़ा मिल गया तो वो पूरे के पूरे ये सब कानून लागू करने वाले हैं। बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इस महाराष्ट्र के अंदर भी जो कौमी एकजहती हमारी थी, जो हमने इत्तेहाद का सबूत दिया था, अगर वही सबूत अगर महाराष्ट्र के अंदर ऐसे कई शहर है, कई ज़िले हैं जहाँ पर अगर ये इत्तेहाद दिखाई देता है तो हमारी भी तादाद ऐवानों के अंदर बढ़ेगी, चाहे वो असेंबली हो या लोकसभा हो। लेकिन बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इतने बड़े महाराष्ट्र के अंदर मुसलमानों के वोट तो सबको चाहिए, लेकिन मुसलमानों की क़यादत किसी को नहीं चाहिए। और शायद यही वजह है कि 48 सीटें महाराष्ट्र की लोकसभा की है, उसमें से सिर्फ एक ही मुस्लिम चुनकर आता है पूरे महाराष्ट्र से, और वो आपका बेटा, आपका भाई, आपका दोस्त इम्तियाज़ जलील है। तो आप सोचिएगा कि क्या उनकी ये जिम्मेदारी नहीं है? क्या हमने ये ठेका लेके रखे हुए है कि नहीं हम आपको वोट देते रहेंगे और आप ही जाके है तो ऐवान के अंदर बैठिएगा और हम आपके गुलाम की तरह, जिस तरह से अजहर ने बताया है कि हमारे नौजवानों का काम क्या हुआ करता था कि दूसरों के लिए शतरंजियां बिछा रहे हैं, कुर्सियां लगा रहे हैं, उनका इस्तकबाल करने के लिए एयरपोर्ट के ऊपर जा रहे हैं, फोटोज खिंचा रहे हैं, रमज़ान के महीने के अंदर उन्हें बुला रहे हैं, टोपी पहना रहे हैं, खजूर खिलाते हुए फ़ोटो खिंचा रहे हैं, और बस यही सियासत, हमारी सियासत यहीं तक थी उसमें। लेकिन आज ये वक्त बदल गया है और हमारी भी आवाज़ वहाँ पर बुलंद होनी चाहिए, हमारे भी मसले वहाँ पर पहुँचने चाहिए। और ये उस वक्त मुमकिन है जब आपके नुमाइंदे वहाँ पर जाएंगे और बोलने वाले नुमाइंदे। वरना लोकसभा के अंदर मैंने भी देखा हूँ बहुत सारे पार्टियों के मुसलमान MPs है वहाँ पर, लेकिन उनकी मजबूरी ये है
کہ ان کو اپنے مالکوں سے، ان کے اپنے جو جتنے بھی ان کے صدر ہیں ان سے پوچھنا پڑتا ہے کہ میں میرے قوم کا مسئلہ یہاں اٹھا سکتا ہوں کیا کر کے، اور جب انہیں نہیں کا جواب ملتا ہے تو وہ خاموش بیٹھے رہتے ہیں اس میں۔ یہ مسئلہ مجلس کے ساتھ نہیں ہے الحمدللہ۔ مجھے اس بات کا فخر ہے کہ 550 کے لوک سبھا کے ایوان کے اندر ہم نے پچھلے 3 سالوں کے اندر 550 میں سے سب سے زیادہ سوالات اگر کسی نے کیے تو وہ میرے قائد بیرسٹر اسد الدین اویسی اور امتیاز جلیل دونوں نے مل کر، ہم دونوں نے سوال اٹھائے ہیں۔ یہ کہیں نہ کہیں آپ خود سوچئے گا کہ صرف 2 اگر ہیں تو ہم اتنے سوال اٹھا سکتے ہیں، وہاں پر لڑ سکتے ہیں۔ اگر ہماری تعداد وہاں پر بڑھتی ہے، 2 کے 5 ہوتے ہیں، 5 کے 7 ہوتے ہیں، تو آج ہمیں جو 3 منٹ کا وقت دیا جاتا ہے، 4 منٹ کا وقت دیا جاتا ہے، کیونکہ تمہاری تعداد کم ہے، ہم 3 منٹ سے زیادہ دے نہیں سکتے، 4 منٹ سے زیادہ دے نہیں سکتے۔ آپ کی تعداد بڑھے گی تو آپ کے مسئلے بھی، اور وہاں پر آپ کو وقت بھی ملے گا آپ کے مسئلوں کے اوپر بولنے کے لیے۔ میں تمام علماء کرام کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں احسان مند ہوں آپ کے ستارہ، دیولائی اور آس پاس کے جتنے بھی گاؤں ہیں، جس طریقے سے محنت اور مشقت آپ لوگوں نے کی تھی، ایک امید جگائی ہے آپ نے۔ اورنگ آباد سے ایک سانسد کو چنا کر لا کے دینے کے بعد آپ نے ہندوستان کے مسلمانوں کے اندر ایک امید جگائی ہے کہ اگر ہم ایک پلیٹ فارم کے اوپر آتے ہیں، اگر ہم یکجہتی کا ثبوت دیتے ہیں، اگر ہم یونائٹڈ فائٹ اگر کرتے ہیں تو یقیناً ہم یہاں پر جیت حاصل کر سکتے ہیں۔ ورنہ آپ کے اندر، آپ کے صفوں کے اندر بھی کتنے ایسے لوگ تھے ہوں گے 2019 کے اندر جو آپ کو حساب کتاب بتاتے تھے ہوں گے کہ کیسا جیت کر آ سکتا ہے، کیسا ممکن ہے، کہاں سے جیتیں گے، کون دیں گا ووٹ، کون ساتھ میں رہے گا کر کے۔ لیکن اپنا کام ہے محنت کرنے کا، اور محنت کرنے کے بعد اللہ جو بھی راستے بناتا ہے، اگر اپنی نیتیں صاف ہے تو راستے کھلتے جاتے ہیں، اللہ یقیناً راستے بناتا ہے اس میں۔ تو آپ لوگوں کا تہ دل سے شکریہ۔ آنے والا وقت مشکل کا جانے والا ہے، میں ڈرا نہیں رہا ہوں آپ کو، لیکن حقیقت سے آگاہ کرا رہا ہوں۔ اگر ہم غفلت میں رہے تو شاید آنے والے وقت کے اندر وہ دور بھی دیکھنے کو ملے گا کہ مسلمان جب سڑک کے اوپر نکلے گا تو اس کے اوپر یہ پابندی لاد دی جائے گی کہ یونیفارم سول کوڈ کے اندر تم ہے تو باہر نکلتے وقت اپنے مذہبی شناخت، تمہاری ٹوپی پہن کر تم باہر نکل نہیں سکتے ہیں۔ تو شاید ہمارے سروں کے اوپر سے یہ ٹوپی کھینچنے کا بھی کام کر سکتے ہیں، قانون لاگو کر کے۔ آج ملک کے حالات آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں، ایسے حالات کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے علماء اکرام کی یہ ذمہ داری اور زیادہ بڑھ جاتی ہے کہ نوجوان نسل کو آگاہ کرے کہ آنے والا خطرہ کیسا ہے۔ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج اپنے نوجوانوں کو جب میں دیکھتا ہوں جس طریقے سے نشے کے کاروبار کے اندر لپت ہے، بیچنے والا کون ہے تو ہم ہی ہے، استعمال کرنے والا کون ہے تو ہم ہی ہے۔ سب سے زیادہ اگر یہ نشے کا کاروبار کہیں چل رہا ہے تو بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ ہماری گلی، ہماری بستی اور ہمارے محلوں کے اندر چل رہا ہے۔ یہ لوگ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ اس نسل کو اگر ہمیں برباد کرنا ہے، کمزور کرنا ہے، تباہ کرنا ہے تو سب سے پہلا کام یہ کرو کہ ان کی نوجوان نسل کو کمزور کر دو۔ یہ شراب کی دکانوں میں نظر نہیں آئیں گے کیونکہ انہیں مذہب نے بتایا ہے کہ ان کے اسلام کے اندر لکھا ہوا ہے کہ مسلمان شراب نہیں پیتا ہے کر کے۔ تو کس طریقے سے انہیں آسان گولیوں کے ذریعے ان کو کمزور کیا جائے۔ آج جائیے ہماری گلیوں کے اندر، اپنے شہر کے اندر رات کے وقت میں جائیے تو آپ کو ایک نظارہ دیکھنے کو ملے گا کہ کیسے کیسے نوجوان لڑکے، جنہیں میں آج سے کچھ سال پہلے بڑا طاقتور ایک پہلوان کے طریقے کا نوجوان دیکھتا تھا، آج وہ لڑکے کی حالت جب دیکھتا ہوں تو کھڑے کھڑے ہاتھ اس کے تھر تھر کانپ رہے ہیں، کمزور ہو گیا ہے۔ کون ان کے لیے آواز اٹھائے گا؟ اگر آپ سمجھیں گے کہ اکیلے امتیاز جلیل تمہاری ذمہ داری ہے تو نہیں ہے، یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے، ایک ایک شخص کی ذمہ داری ہے اس میں۔ یہ کاروبار کو روکنا ہماری ذمہ داری ہے، کیونکہ یہ کاروبار چلایا اگر جا رہا ہے تو یہ پولیس کی دیکھ ریکھ کے اندر چلایا جا رہا ہے، اور پوری ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ پورے ہندوستان کے ہر مسلمان گلی محلے اور بستیوں کے اندر یہ کاروبار اگر چلایا جا رہا ہے تو سرکار کی مدد سے چلایا جا رہا ہے۔ حکومت اچھی طرح سے جانتی ہے کہ بیچنے کا اور استعمال کرنے کا سب سے زیادہ کہاں پہ اڈا بنا ہوا ہے تو آپ کے گلیوں کے اندر۔ تو اگر حکومت کی طرف سے ہی آپ کو نشے کی عادت لگائی جا رہی ہے تو ہم خاموش بیٹھ کر تماشائی بن کر دیکھتے رہے یا اس کے لیے کچھ نہ کچھ قدم اٹھائے، یہ ہماری سب کی ذمہ داری ہے۔ میں یقیناً آنے والے وقت کے اندر اور جتنے کام
मुमकिन हो सकते हैं, अभी तो नहीं है, अभी फंड पूरा खत्म हो चुका है उसमें। तो मैं जब भी आता हूं और अजहर भाई को देखता हूं तो डर लगता है कि आप कौन सी गली का लेके आते हैं, कि जावेद पटेल साहब कौन सा नया लेके आते हैं, कि तो क्लियर बता दे रहा हूं कि आप कोई फंड है नहीं उसमें। अब जो भी रहेगा नया भिड़ू नया राज आगे देखा जाएगा। तो एक बार फिर से मैं तमाम उलमाए किराम, यहाँ के जितने भी बुजुर्ग नौजवान साथियों, आप सभी लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। जज़ाकल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया।